कलाम मुक़द्दस में से आज जिस विर्द का इंतखाब किया गया है वो है मुक़द्दस पौलुस रसूल की जानिब से लिखा जाने वाला कुलसियों की कलीसिया के नाम खत, उसका 3 बाब और उसकी पहली 4 आयत। मुक़द्दस पौलुस रसूल की जानिब से लिखा जाने वाला कुलसे की कलीसिया को खत, उसका 3 बाब उसकी पहली 4 आयत में कुछ यूं लिखा है। बस जब तुम मसीह के साथ जलाए गए तो आलमे बाला की चीजों की तलाश में रहो जहां मसीह मौजूद है और खुदा की दानी तरफ बैठा है। आलमे बाला की चीजों के ख्याल में रहो, ना कि जमीन पर की चीजों के, क्योंकि तुम मर गए और तुम्हारी जिंदगी मसीह के साथ खुदा में पोशीदा है। जब मसीह जो हमारी जिंदगी है जाहिर किया जाएगा तो तुम भी उसके साथ जलाल में जाहिर किए जाओगे। खुदावंद इस कलाम के सबब से मुझे और आप सबको बड़ी बरकतों से नवाजे। आइए दुआ करें। कुदसियत के मालिक इब्राहिम, इसहाक, याकूब के खुदावंद मसीह यीशु में हमारे बाप, तो ही इज्जत, बुजुर्गी, हमद और स्ताइश के लायक खुदावंद है। ऐ खुदावंद, माबूदों में कौन है जो अपने तकद्दस के बस जलाली और अपनी मदा के सबब से रोब वाला और साहिब करामात है। ऐ खुदावंद यीशु मसीह के खून की बुनियाद पर मैं तेरे कदमों में और तुझे सिजदा करता हूँ, अपनी कमजोरियों का इकरार करता हूँ खुदावंद, और ऐ खुदावंद चाहता हूँ कि तू उन्हें अपने जोर में बदल दे। नाकस इल्म को ऐ खुदावंद तेरे कदमों में रखता हूँ और बेहतरीन ऐ खुदावंद और कामिल उस्ताद रूह कुद्दस की मदद और सहायता मांगता हूँ। मेरा रुझान जिस्म ऐ खुदावंद उसकी तामीर में रहे, तेरा बेटा जलाल पाए, और ऐ खुदावंद तेरे लोगों के ईमान की तकवीयत का सबब ठहरे। मसीह यीशु की खातिर ये चाहता हूँ, आमीन। आज जिस अनवान पर, जिस मजमून पर हम बात करेंगे वो है बका की पविंदकारी, यानी आसमानी और जमीनी रहन सहन के दरमियान जो है आज हम बात करेंगे। बका जो है, बका का जो मतलब है वो है हमेशा तक रहने वाला, हमेशा की जिंदगी जिसका कोई आखिर ना हो, और ये खुदावंद यीशु मसीह है। और पविंद कारी जो है ये आम फहम की बात है, आम हम इस लफ्ज को इस्तेमाल करते हैं दो चीजों का आपस में जुड़ जाना, एक का दूसरे पर जो है मनियसर होना, एक का दूसरे पर भरोसा करना। और ज्यादातर पविंदकारी जो है वो पौधों के अंदर जो है वो देखी जाती है और वहां पर ये बड़ी मकबूल है। आज का इंसान बका को पाने के लिए बहुत दौड़ धूप में लगा है, और आज का इंसान जो बड़े 3 तबके हैं उनमें बढ़ चुका है। कुछ लोग मुकम्मल तौर पर खुदा पर भरोसा किए हुए हैं, खुदा भगवान कोई भी हो वो मुकम्मल तौर पर उस पर भरोसा किए हुए हैं और अपनी अपनी राह और अपने अपने तरीके से वो बका को पाना चाह रहे हैं। कुछ लोग हैं वो इस बात पर वजिद है कि हमें जिंदगी के अंदर अगर हम कुछ अच्छा करेंगे तो हम कुछ अच्छी जगह अपने लिए जो है वो पालेंगे। और कुछ लोग ऐसे हैं, जो एक पंजाबी में कहावत है, ए जग मिठा ते अगला केन डिठा। कुछ लोग इस अकीदे पर चलते हैं कि कोई खुदा नहीं, इंसान इस दुनिया के अंदर ही सब कुछ जो है वो पा लेता है। बुरा करेगा बुरा रिजल्ट मिलेगा, अच्छा करेगा अच्छा रिजल्ट मिलेगा।
اور یوں انسان جو ہے وہ 3 طبقوں میں بٹ کے اپنی اپنی زندگی جو ہے وہ جی رہا ہے، لیکن خواہش سب کی ایک ہی ہے، اور وہ ہے اچھی زندگی اور ایک لمبی آرام دہ پرسکون اور ہمیشہ تک کی زندگی۔ لیکن اس زندگی کا معیار کیا ہے؟ یک دلی، پویندکار کا مطلب ہے ایک جان ہو جانا۔ جب ایک درخت کے اوپر کسی دوسرے درخت کی ڈالی جو ہے وہ پویند کی جاتی ہے تو ان کے اندر جب تک ایسا گٹھ جوڑ نہیں بنتا تب تک وہ شگوفے اور پتیاں اور پھول اور پھل نہیں لا سکتی۔ ہم اپنی زندگی میں بہت سارے ایسے پھل استعمال کرتے ہیں جو پویندکاری کا نتیجہ ہے، اور ہم ان سے لطف اندوز ہوتے ہیں۔ ایسی ہی پویندکاری جو ہے وہ مسیحی لوگوں کے اندر اور مسیحی عقیدے کے اندر بھی پائی جاتی ہے۔ سب سے پہلے پالوس رسول اس بات کو کلسے کی کلیسیا کے اندر کہتے ہیں کہ میں چاہتا ہوں کہ تم آپس میں یک جان بن جاؤ۔ کلسیوں کے نام پالوس رسول کا خط، اس کا 2 باب، اس کی 2 اور 3 آیت میں یوں لکھا ہے، تاکہ ان کے دلوں کو تسلی ہو اور وہ محبت سے آپس میں گٹھے رہیں اور پوری سمجھ کی تمام دولت کو حاصل کریں اور خدا کے بھید یعنی یسوع مسیح کو پہچانیں، جس میں حکمت اور معرفت کے سب خزانے پوشیدہ ہیں۔ آج ہم سمجھ رہے ہیں ہم نے خداوند یسوع مسیح کو بہت جان لیا، اس کا دنیا میں آنا، اس کی پیدائش، اس کے دکھ، اس کی مصائب، اس کے معجزات، اس کا مر جانا اور اس کا زندہ ہو جانا، آسمان پر چلے جانا، ہماری ڈیوٹی اور ہم جو محنت کر رہے ہیں یہ بس بہت ہے۔ خداوند یسوع مسیح کی پوری پہچان، پوری حکمت اور معرفت تک پہنچنا یہ آج کے انسان کی ذمہ داری ہے۔ اور پالوس رسول کئی 100 سال پہلے کلیسیا کے اندر تعلیم دیتے ہوئے وہ اس بات کے لیے کوشاں ہے کہ لوگ یسوع مسیح کو جانیں، وہ اس بھید کو جانے جو یسوع مسیح کی صورت میں ہر ایک جو ہے وہ قبول کر رہا ہے، کیونکہ حکمت اور معرفت کے سارے خزانے اسی کے اندر پوشیدہ ہیں، اور اس نے اس دروازے کو ہمارے لیے کھول رکھا ہے۔ اگر آپ یوحنا کی انجیل اس کا 17واں باب پڑھیں تو خداوند یسوع مسیح کی آخری دعا ہے، آخری لیکچر ہے ان کا اپنے شاگردوں کے سامنے۔ انہوں نے کہا، اے باپ، یہ ایک ہوں جس طرح میں اور تو ایک ہیں، یہ سب ایک ہوں جس طرح میں اور تو ایک ہیں۔ اور کم و بیش 4 بار اس پورے واز کے اندر، اس پوری دعا کے اندر خداوند نے یہ لفظ استعمال کیا، یہ ایک ہوں جس طرح میں اور تو ایک ہیں۔ یہ یک دلی کی تعلیم ہے، یہ اتفاق کی تعلیم ہے، اور یہ ایسی تعلیم ہے جو یکجا کرتی ہے اور پھل لانے کے لیے خداوند نے بہت بہترین اصول جو ہیں وہ ہماری زندگی میں رکھے ہیں، اور وہ کیا ہے؟ رومیو کے نام پالوس رسول کا خط، اس کا 11واں باب، اس کی 17ویں ہے، لیکن اگر بعض ڈالیاں توڑی گئیں تو جنگلی زیتون ہو کر ان کی جگہ پویند ہوا،
اور زیتون کی روغندار جڑ میں شریک ہو گیا۔ جب پالوس رسول رومن کی کلیسیا کے ساتھ کلام مقدس پر بات کر رہے ہیں اور وہ دیکھتا ہے کہ یہ لوگ جو ہیں تھوڑا دوسروں سے الگ سوچ رکھ رہے ہیں، تو وہ اسرائیل اور غیر اقوام کے درمیان ایک موازنہ کرتے ہیں اور کہتا ہے کہ یہ نہ سمجھو کہ اسرائیل جو ہے اصل ڈالیاں جو ہیں وہ کاٹ کر تمہیں پوند کیا گیا ہے، اگر وہ فرما برداری کریں گے تو وہ بھی پوند ہو سکیں گے، وہ بھی بحال ہو سکیں گے، اور تم غیر قوم والے اگر اپنے آپ کو ثابت نہیں کرو گے تو تم بھی کاٹے اور آگ میں ڈالے جا سکتے ہو۔ یہ پاکستان کون سا پاکستان ہے؟ یہ کہاں کی باتیں ہو رہی ہیں؟ کس کو کاٹا اور کس کو پوند کیا جا رہا ہے؟ کیوں کاٹا جا رہا ہے اور کیوں پوند کیا جا رہا ہے؟ اس راز سے یہ سایہ پردہ اٹھاتا ہے اور کہتا ہے 5واں باب اس کی 4 آیت میں کہ میں اپنے پاکستان کے لیے اور کیا کر سکتا تھا جو میں نے نہ کیا، اور اب جو میں نے اچھے انگوروں کی امید کی تو اس میں جنگلی انگور کیوں لگے؟ خدا یہ سایہ سے بات کر رہا ہے، میں اسرائیل کو لے کے آیا، میں نے اسرائیل کو بسایا، میں نے اس پہاڑ سے سارے پتھر جو غیر قوم کی شکل میں تھے نکال ڈالے، میں نے ایک زرخیز جگہ، نرم جگہ اور موسم کے اعتبار سے اچھی جگہ کا انتخاب کیا، اور جب اتنی محنت میں نے کی، میں نے ان کو لگایا، میں نے برج ان کے اندر بنایا، میں نے ان کو باڑ کے اندر رکھا، حفاظت میسر کی، لیکن جب میں نے پھل کی توقع کی تو پھل کیا لگا؟ جنگلی انگور، کڑوا اور کھٹا، جس کو کسی کی بھی طبیعت گوارا نہیں کرتی۔ اور یہ کیا انگور تھا؟ یہ کیا پھل تھا؟ آئیے اس پھل کے اوپر غور کرتے ہیں۔ اور یہ پھل خدا ان لوگوں سے توقع کرتا ہے جو انسان ہے، اس سے توقع کی جاتی ہے، جو اس کا بلایا ہوا ہے، جو اس کا چنیدہ ہے، جو اس کا مقرر شدہ ہے۔ یسایا کی کتاب 5واں باب 7ویں ہے۔ سورۃ الافواج کا پاکستان بنی اسرائیل کا گھرانہ ہے اور بنی یہودا اس کا خوشنما پودا ہے۔ اس نے انصاف کا انتظار کیا پر خون ریزی دیکھی، وہ داد کا منتظر رہا پر فریاد سنی۔ انصاف کو ڈھونڈتا رہا پر ظلم، خون ریزی، ناانصافی، اور داد کا منتظر رہا لیکن فریاد سنی۔ یہ آج کی دنیا کے دو جو ہیں ایسے پھل ہیں جن سے ہر شخص جو ہے وہ ہمیں محروم لگتا ہے۔ انصاف اور داد۔ داد کا مطلب ہے کسی کا شکریہ ادا کرنا، کسی کو سراہنا، کسی کا احسان مند ہونا۔ لیکن ہم تو روز خداوند کے احسان مند ہوتے ہیں۔ ہم کھانا کھاتے وقت اچھی دعا کرتے ہیں، ہم رات کو سوتے وقت اچھی دعا کرتے ہیں، اور ہم گاہے بگاہے ہمارے منہ سے خداوند کے لیے شکر گزاری نکلتی رہتی ہے۔ کیا یہ وہ داد ہے؟ کیا یہ وہ خداوند شکر گزاری کی بات کر رہے ہیں؟ نہیں، یہ اپنی جگہ پر ہے، لیکن جس بات کا خداوند یہاں ذکر کر رہے ہیں وہ ان لوگوں کے بارے میں بات کر رہے ہیں جو اس کے اپنے لوگوں کے ستائے ہوئے ہیں، جو اس تک فریاد لاتے ہیں، دیکھ میرے ساتھ یہ ظلم ہوا،
اور کلام مقدس میں خداوند کہتے ہیں کہ میں مسکین کا خیال رکھتا ہوں۔ مسکین کو جب دکھ دیا جاتا ہے، جب اس کو تکلیف پہنچتی ہے، تو اس کے منہ سے آہ نکلتی ہے، اور داؤد اس کو کہتا ہے جو غریب کا نالہ سن کر کان بند کر لیتا ہے وہ خود بھی پکارے گا تو میں نہیں سنوں گا۔ اور یہ پھل آج کس طرح سے ہم ان کو اپنی زندگی میں لا سکتے ہیں؟ خداوند یسوع مسیح نے اس کے لیے ہمیں بہت اچھا مشورہ دیا ہے۔ یوحنا کی انجیل 15واں باب 5ویں آیت، میں انگور کا درخت ہوں، تم ڈالیاں ہو، جو مجھ میں قائم رہتا ہے اور میں اس میں، وہی بہت پھل لاتا ہے، کیونکہ مجھ سے جدا ہو کر تم کچھ نہیں کر سکتے۔ ہم صرف ایک کٹی ہوئی ڈالی ہیں۔ جب تک ہم اس اچھے زیتون اور اچھے انگور کی جڑ کے اوپر پویند نہیں ہوں گے، اس وقت تک ہم کچھ نہیں کر سکتے۔ اور نہ صرف پویند ہونا لازمی ہے بلکہ اس کے ساتھ یک جان ہونا بھی لازمی ہے۔ اور یک جان کیسے ہوا جا سکتا ہے؟ یہ نہیں کہ خدا کو الاپتے رہے اور انسان کو کچلتے رہے۔ آئیے میں آپ کو اس کا معیار دکھاتا ہوں۔ کلام مقدس اس بات کے لیے جو ہے وہ ہمارے ساتھ بات کرتا ہے۔ سیموئیل کے بارے میں، پہلا سیموئیل اس کا دوسرا باب اس کی 26ویں ہے۔ جب ہنا نے سیموئیل کو ہیکل میں چھوڑا تو لوگ اس بچے کی فرما برداری دیکھ کر حیران ہونے لگے۔ خدا کی طرف اسرائیل لوٹنے لگا۔ وہ لوگ جنہوں نے ہیکل میں آنا چھوڑ دیا تھا، ایلی کے بچوں اور ایلی کے خاندان کے سبب سے وہ واپس آنے لگے۔ ان کو قربانی میں دلچسپی ہونے لگی۔ وجہ کیا تھی؟ وجہ یہ تھی کہ سیموئیل جو ہے وہ سب کی نظر میں جو ہے وہ ایک اچھی راہ پر دکھائی دے رہا تھا۔ وہ خدا کا مقبول ہونے کے ساتھ ساتھ انسانوں میں بھی مقبول ہونے لگا۔ انسان اس کو داد پیش کرنے لگے، انسان اس کے لیے خدا کی شکر گزاری کرنے لگے، انسان اس کے لیے خدا کو کہنے لگے کہ یہ انتخاب انمول انتخاب ہے۔ پہلا سیموئیل اس کا دوسرا باب 26ویں آیت، اور وہ لڑکا سیموئیل بڑھتا گیا اور خداوند اور انسان دونوں کا مقبول تھا۔ یہ طریقہ ہے۔ ہم انسانوں کے ساتھ جو ہے اگر انصاف اور داد کے ساتھ پیش آئیں گے تو وہ خداوند کے حضور ہماری شفاعت کے لیے ہاتھ اٹھائیں گے، کھڑے ہوں گے، اور اس طرح سے ہم اس زمینی زندگی کو ایک فتح مند، جیسے میں نے پہلے ذکر کیا 3 طبقوں کے بارے میں، تو ہم اس زمینی زندگی کو ایک فتح مند زندگی کے ساتھ جی سکیں گے۔ 7 باتیں جو ہیں میں خاکہ دہرانا چاہتا ہوں زمینی زندگی کے لیے۔ خداوند کا معیار یہ ہے کہ ہم قائم رہنے والی زندگی جئیں اس دنیا میں، فتح مند رہنے والی زندگی جئیں اس دنیا میں۔ تیسرے نمبر پر جنگجو یعنی محرک زندگی جو ہے وہ جئیں اس دنیا میں۔ دیانتدار رہنے والی زندگی جئیں اس دنیا میں۔ 5ویں نمبر پر سچائی کی پیروی کرنے والی زندگی جئیں اس دنیا میں۔ 6 نمبر پر حلیمی کی تاثیر والی زندگی جئیں اس دنیا میں۔ اور 7ویں نمبر پر جانثاری والی زندگی جئیں اس دنیا میں۔ تب جا کے ہمیں بقا میں زندگی گزارنے کا طریقہ کار
पता चलेगा, क्योंकि बका में जो जिंदगी गुजारी जाती है वो बका में दाखिल होने के लिए इस मियार की बेहद जरूरत है। और नंबर दूसरे पर फतह की रफाकत हमें मैसर होगी, और नंबर तीसरे पर इख्तियार के मकामों में हम दाखिल किए जाएंगे, और नंबर पांचवें पर वफाओं के मकान आपको मैसर होंगे, और नंबर पांचवें पर सच्चाई के ऐवान। खुदावंद यीशु मसीह ने कहा, क्या तुम 12 तख्तों पर बैठकर इस्राएल के 12 कबीलों का मेरे साथ इंसाफ करोगे? खुदा आपको मुनसफ बनाने के लिए उसने चुना है, और जमीन पर मुनसफी जो कमजोर है तो उसको मजबूत करने की जरूरत है। और नंबर 6 पर मंजूर नजर सुल्तानों में आपको मकाम मिलेगा कि वो आप, खुदा यीशु मसीह ने कहा, जो जमीन पर मेरा इनकार करेगा मैं बाप के सामने उसका इनकार कर दूंगा। और हम जब पहले नंबर पर गौर करते हैं, कायम रहने वाली जिंदगी गुजारनी है हमने जमीन पर, और कायम रहने का मतलब है अटल होना, बरकरार रहना। कुछ भी हो जाए, जो बात सदाकत पर मबनी है उसके लिए खड़े होना ही कायम रहना कहलाता है। यहूदी खुदावंद यीशु मसीह पर ईमान ले आए, उन्होंने कहा अच्छा फर्ज करो हम मान लेते हैं कि तुम खुदा की तरफ से हो, खुदा के बेटे हो, क्या करें हम आगे? खुदावंद यीशु मसीह ने कहा ये बहुत नहीं, अगर तुम मेरे कलाम पर अमल करोगे तो हकीकत में मेरे शागिर्द ठहरोगे। यहूदियों के वो दिलों को जानता था, ये मुझे बना रहे हैं, ये मुझे और चीजों में उलझाने की कोशिश कर रहे हैं। और एक लंबी बहस होती है यूहन्ना की अंजील के अंदर 8वें बाब के अंदर, बहुत बड़ा बाब है, 57-58 आयत तक यही बहस चलती जाती है, और खुदावंद उनको बड़े सख्त अल्फाज में कलाम सुनाते हैं। सुनिए जरा क्या कहते हैं। यूहन्ना की अंजील उसका 8वां बाब उसकी 31वीं और 47वीं आयत मैं आपके सामने पढ़ूंगा। बस यीशु ने उन यहूदियों से कहा जिन्होंने उसका यकीन किया था कि अगर तुम मेरे कलाम पर कायम रहोगे तो हकीकत में मेरे शागिर्द ठहरोगे। जो खुदा से होता है वो खुदा की बातें सुनता है, तुम इसलिए नहीं सुनते कि खुदा से नहीं हो। और यहां कायम रहने वाली जिंदगी के लिए जरूरी है कि हमारे कान जो हैं वो खुदावंद की तरफ लगे रहें। और दूसरे नंबर पर है फतहमंद रहने वाली जिंदगी। फतह का मतलब है गालिबाना, मुसल्लत हासिल करना, किसी को अपने मशवरे या अपनी बात के ऊपर अमल करने के लिए उकसाना और कामयाब होना, ये फतह है। पहला यूहन्ना 5वां बाब 4 है। जो कोई खुदा से पैदा हुआ है वो दुनिया पर गालिब आता है, और वो गलबा जिससे दुनिया मगलूब हुई है हमारा ईमान है। खुदावंद यीशु मसीह का तजस्सुम, उसका पैदा होना, उसका दुख सहना, मौत, जमीन जो है, दुनिया जो है, ये सारे हथकंडे हैं उसके आदमी को रोकने के। आप देख लें, हम इन्हीं वजूहात की बना पर रुकते हैं इस दुनिया में, लेकिन खुदावंद यीशु मसीह वाहिद ऐसी शख्सियत है जो इन सब बातों पर गालिब आया, और इन पर ही नहीं बल्कि मौत भी उसका रास्ता नहीं रोक पाई। और उसने अपने शागिर्दों से कहा, यूहन्ना की इंजील उसका 16वां बाब 33वीं आयत,
मैंने तुमसे ये बातें इसलिए कही कि तुम मुझ में इत्मीनान पाओ। दुनिया में मुसीबत उठाते हो, लेकिन खातर जमा रखो, याद दहानी के तौर पर कहीं लिख लो, अपने दरवाजे के सामने लगा लो, अंदर बाहर आते जाते उसको पढ़ सको। खातर जमा रखो कि मैं दुनिया पर गालिब आया, और उस गलबे को बदस्तूर कायम रखने के लिए खुदावंद आज आपको ये 7 बातें जो है वो आपके सामने रखता है कि आप जमीन पर क्या इस तरह की जिंदगी जी रहे हैं। चाहते हम सब ऐसी जिंदगी है, लेकिन अगर कहीं पर कमजोरी है तो आज इस बात की तरफ नजर रखें, कान लगाएं कि जब तक तुम मुझ में कायम ना रहो और मेरी बातें तुम में कायम ना रहे, तुम मुझसे जुदा होकर कुछ नहीं कर सकते। आइए आज उससे निपट जाने का वादा करें, आइए आज उसके साथ खड़े रहने का वादा करें। कुछ भी हो जाए जिंदगी में, किसी तरह की भी जो है वो मुश्किल आ जाए, उसके साथ कायम रहे। फतह उसके हाथ में है, वो आपको यकीनन कामयाब करेगा, लेकिन सिर्फ इतना करें कि आप खड़े रहें। इस्राएल दिल उनका घबरा गया और वो मूसा पर बुड़बुड़ाने लगे। सामने बहरे कुलजम है और पीछे मौत का ठाठे मारता समंदर फिरौन की सूरत में। खुदावंद ने मूसा से कहा, इन्हें कह कि आज के बाद तुम इन मिस्रियों को कभी नहीं देखोगे। और ऐसा ही हुआ। खुदावंद ने पूर्वी हवा चलाई, समंदर के अंदर राह पैदा कर दी और बनी इस्राएल को खुश्क जमीन पर लेके चला गया। फकत इतना उनको करना था कि खड़े होकर मूसा ने कहा, खुदावंद की निजात को देखो। तो आज भी हमें खुदावंद यीशु मसीह के ऊपर अपने ईमान की बुनियाद को रखना है, क्योंकि उसने कहा तुम मुझसे जुदा होकर कुछ नहीं कर सकते। खुदावंद इस कलाम के सबब से मुझे और आप सबको बड़ी बरकतों से नवाजे। आइए दुआ करें। हमारे दरमियान हस्बे मामूल उस्ताद मोहतरम तशरीफ फरमा है, तो दरख्वास्त की जाती है कि कलाम खुदा के लिए दुआ करें और जमात को कलमाते बरकत के साथ रुखसत करें। खुदावंद यीशु मसीह में हमारे आसमानी बाप, हमारे जिंदा खुदावंद इब्राहिम, इसहाक और याकूब के खुदा, हम खुदावंद यीशु मसीह के प्यारे अजीब मुकद्दस जलाली अब्दी नाम के वसीले से तेरे पास आते हैं। खुदावंद तेरा शुक्र, तेरी तारीफ, तेरी हमद करते हैं तेरे पैगाम के लिए। खुदावंद तेरा अजीम हाथ प्यारे खुदावंद अपने लोगों के साथ है। प्यारे खुदावंद तेरा शुक्र, तेरी तारीफ, तेरी हमद करते हैं। प्यारे खुदावंद दुआ करते हैं उन सब बहन भाइयों को जो हमारे दरमियान नहीं, खुदावंद उनको बरकत दे और उनसे कलाम कर। प्यारे खुदावंद रूथ और विल्सन को अपने हाथ में मजबूत कर, सेहत दे, तंदुरुस्ती दे और तेरा नाम जलाल पाए। यूसुफ को तसल्ली दे, इत्मीनान दे और सारे ख़ानदान को अपने हाथ में महफूज रख। तो प्यारे बाप तेरा शुक्र करते हैं तेरी मौजूदगी के लिए, तेरी हजूरी के लिए। खुदावंद यीशु मसीह के प्यारे अजीब मुकद्दस जलाली अब्दी नाम के वसीले से मांगते हैं, आमीन। अब हमारे खुदावंद यीशु मसीह का फजल, खुदा बाप की मोहब्बत, पाक रूह की शराकत अब से लेकर हमेशा तक हम सब के साथ होती रहे, आमीन।